नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क़ससुल कुरान सीरीज़ का सिलसिला जारी है और हमने पिछली नशिस्त में सूरह बनी इसराइल में वारिद होने वाले कुछ वाक़यात को देखा था। अब उससे आगे चलें तो आगे अगली सूरा है सूरतुल कहफ़। मक्की सूरा है, इसमें 12 रकूआत हैं और 110 आयात हैं और तरतीब के एतबार से ये 118 नंबर पर आने वाली सूरा है। इस सूरत का नाम पहले रुकू की 9th आयत इज़ अवल फ़ित्यतु इलल कहफ़ी से माखूज़ है और इस नाम का मतलब ये है कि वो सूरत जिसमें कहफ़ का लफ्ज़ आया है। ज़माना नज़ूल के एतबार से देखें तो यहाँ से असल में उन सूरतों का आगाज़ होता है जो मक्की ज़िंदगी के तीसरे दौर में नाजिल हुई हैं। हम जब सूरह कहफ़ के मज़मून पर गौर करेंगे तो हमें अंदाज़ा होगा कि ये तीसरे दौर के आगाज़ में नाजिल हुई है जब ज़ुल्म सितम और मज़ाहमत ने शिद्दत इख्तियार कर ली थी, लेकिन अभी तक हिजरत हबशा वाक़ई नहीं हुई थी। उस वक्त जो मुसलमान सताए जा रहे थे उनको असल में अस्हाबे कहफ़ का किस्सा सुनाया गया ताकि उनकी हिम्मत बंधे और उन्हें मालूम हो कि अहले ईमान अपना ईमान बचाने के लिए इससे पहले क्या कुछ कर चुके हैं। शान नज़ूल के एतबार से देखें तो ये अब वो दौर है मक्का का कि जब ज़ुल्म सितम जो है वो शिद्दत इख्तियार कर गया है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में मुशरिकीन बहुत ज़्यादा तेज़ हो गए हैं। वो हर हीला और हर हरबा आज़मा रहे हैं और उनके हरबों में से एक हरबा ये था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ु बिल्लाह डीफेम किया जाए। इस्लाम को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डीफेम करना और बदनाम करना उनका इस वक्त जो है वो मेन पर्पस था। अपने मकसद को पूरा करने के लिए वो मुख्तलिफ़ साजिशें करते थे। उनके तरीके हमने पहले भी देखे, सूरह कहफ़ के नज़ूल से पहले भी हम देख चुके हैं कि वो अपने दौर के असल में उनका तरीका क्या होता था कि वो अपने दौर के अहले किताब के पास जाते थे, उनकी आसमानी किताबों से कुछ सवाल सुनते और पूछते थे और वो सवाल इस गर्ज़ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते थे कि वो जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी हैं और आपने कोई किताब नहीं पढ़ी और आप अपने उम्मी होने की बुनियाद पर इन सवालों के जवाब नहीं दे पाएंगे। होता क्या था कि वो सवाल करते थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला फिर वही के ज़रिए से जवाब देकर जवाब भी देते थे उनके सवाल का और उनको तंबीह भी करते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की सदाकत भी साबित करते थे और साथ ही साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी देते थे। ये सूरा असल में मुशरिकीन मक्का के 3 सवालात के जवाब में नाजिल हुई है जो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तिहान लेने के लिए अहले किताब के मशवरे से आपके सामने पेश किए थे। 3 सवाल क्या थे? वो एक सवाल था कि अस्हाबे कहफ़ कौन थे, फिर दूसरा था कि किस्सा खिज़र की हकीकत क्या है और तीसरा था कि ज़ुल्करनैन का क्या किस्सा है। तीनों किस्से असल में ईसाइयों और यहूदियों की तारीख़ से मुतल्लिक़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ाकार ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी चीज़ का इल्म नहीं होता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वही का इंतज़ार किया करते थे। यहाँ पर बशरी कमज़ोरी की बुनियाद पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि मैं इसका जवाब कल दूंगा और आप क्या कहना भूल गए? इंशाअल्लाह कहना भूल गए और वही का सिलसिला कुछ देर के लिए रोक दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के लिए कि नबी बशर थे, बशरी तकाज़ों पर भूल चूक हो जाती थी लेकिन उसकी इस्लाह कर दी गई और फिर ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल करके तीनों सवालों का जवाब दिया गया। ना सिर्फ ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से इनके सवालात का पूरा जवाब दिया बल्कि उनके अपने पूछे हुए तीनों किस्सों को पूरी तरह उस सूरत हाल पर चस्पा भी कर दिया जो उस वक्त मक्का में कुफ़र और इस्लाम के दरमियान दरपेश थी। इंशाअल्लाह ताला इस सूरत में हम इन तीनों किस्सों को देखेंगे
ان میں ہمارے لیے کیا اہم پیغامات ہیں، کیا اصول ہمارے لیے نکلتے ہیں، کیا عمل کی بات ہمارے لیے اس میں موجود ہے، ان پر بھی غور و فکر اور تدبر کریں گے۔ تھوڑا سا سورہ کہف کی فضیلت کے حوالے سے بھی یہاں پر بات کرتی چلوں۔ مسلم میں حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جو شخص اس کی ابتدائی 3 اور آخری 3 اور کہیں پر 10 آیات کے بارے میں آیا ہے کہ ابتدائی 10 یا آخری 10 آیات پڑھے گا، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ کہیں پر ابتدائی 3 اور آخری 10 کا ذکر ہے، کہیں پر ابتدائی 10 اور آخری 10 دونوں کا ذکر ہے۔ اس کے حوالے سے ہمیں مختلف روایات ملتی ہیں۔ سورہ کہف کا بنیادی مضمون اصل میں فکر آخرت ہے، اور وہ شخص جو آخرت کے فکر سے آشنا ہے نا، وہ دجال کے فتنے میں ملوث نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جو شخص اس کو جمعے کے دن پڑھے گا، اس شخص کے پاؤں سے لے کر آسمان تک نور ہوگا۔ ایک اور حدیث ہے کہ جس شخص نے جمعے کے دن سورہ کہف ایسے پڑھی جیسے وہ نازل کی گئی تھی، یعنی صحیح تجوید اور لب و لہجے سے، تو قیامت کے دن اس کے لیے نور ہوگا۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام قصوں میں جو سورہ کہف میں ہمیں 3 قصے ملیں گے، اس میں ہمیں انشاءاللہ اصل میں جو مضمون سیکھنے کو ملے گا نا، وہ حب دنیا کی محبوب چیزیں جو ہم نے پیچھے پڑھی تھی نا، حب الشہوات، دنیا کی محبوب چیزوں کی محبت، ان پر نا بڑی کاری ضرب لگائی گئی ہے۔ بیسیکلی یہ سورہ حب دنیا کو ٹارگٹ کرتی ہے اور محبوب چیزوں کی محبت پر بڑی کاری ضرب لگاتی ہے، دل سے دنیا کی محبت نکال دیتی ہے اور پھر دنیا کی فکروں اور غموں کو ہینڈل کرنے کا طریقہ سکھاتی ہے، دکھوں، غموں اور پریشانیوں کو ہینڈل کرنے کا طریقہ سکھاتی ہے، اور حب دنیا دلوں سے نکال کر دنیا کی فکروں سے بے فکر کر کے پھر دنیا کی محبوب چیزوں کو آخرت کے فکر کے لیے خرچ کرنے کا انداز سکھاتی ہے۔ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، تو گویا یہ فکر آخرت کا تصور پیدا کرتی ہے۔ بیسیکلی سورہ کہف اصل میں سکھاتی کیا ہے کہ فکر کس کی کرنی ہے؟ فکر کرنی ہے تو شرک سے بچنے کی کرو، فکر کرنی ہے تو کفر، شرک، فسق، نفاق سے بچنے کی کرو، فکر کرنی ہے تو بدعات سے بچنے کی کرو، فکر کرنی ہے تو ایمان کی سلامتی کی فکر کرو، عمل کے استقامت کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو عبادات کے حسن اور خشوع اور خضوع کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو عمل کی قبولیت کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو نیک اعمال کی حفاظت کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو آسان موت کی، قبر کی کشادگی کی، حشر کی بے خوفی کی اور آسان حساب کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو پلسرات پر نور کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو جہنم کی زنجیروں اور طوقوں سے بچنے کی فکر کرو، فکر کرنی ہے تو تارکول کے لباسوں سے بچنے کی فکر کرو، دنیا کے فکر نکال کے ذکر، صبر، شکر اور توکل اور یہ سب کر کے دنیا کی محبتوں کو راہ للہ فکر آخرت کے لیے خرچ کرنے کا پیغام دیتی ہے سورۃ الکہف۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں فکر آخرت سے آشنا کر دے، ہمیں دنیا کے ان عارضی فکروں اور غموں سے نکال کر جو اصل فکر ہے اس کی طرف لے آئے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلی نشست میں سورۃ الکہف کے واقعات کو ایک ایک کر کے دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔